अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 9 टीवी इंटरनेशनल प्रोग्राम में आज हमारे के साथ। अच्छा, आज दो तीन मौजू। पहला ये कि पाकिस्तान क्यों गलत रास्ते पे चला, दूसरा ये कि मरियम सफ्दर के बेटे के अखराजात कहाँ से आए, उसके बाप का क्या कहना है, तीसरा ये कि जमात अहमदिया के जो मौजूदा खलीफा है, जो सरबराह है, उनका एक बयान है, वो भी आपको सुनाएंगे। तो सबसे पहले ये सुनते हैं ये साहब क्या कह रहे हैं। पाकिस्तान को 5 जीमों ने तबाह किया है। पहली जीम बेजमीर जज, जिसने नजरिया जरूरत का पौधा लगने दिया, मौलवी तमीज़ुद्दीन, ठीक है, तमीज़ुद्दीन इसी शहर से थे, जस्टिस मुनीर, यही शहर बड़ा गैरतमंद शहर कहलाता है अपने आप। बिल्कुल ठीक है। दूसरी जीम बुज़दिल जरनैल, जिसको सवाए अपना मुल्क फतह करने के कुछ नहीं आया। मुझे आप बताइए 1 इंच जमीन जो हमारी फौज ने फतह की हो, जो लाल किले पे हमने झंडे लहराने थे, वो किधर गए। सही। तीसरी जीम ये जालिम जागीरदार टोला, अभी जो बेस बदल के हर साल के जंप करता है, कभी इस पौंड में कभी उस पौंड में, ये जागीरदार टोला जो है ये किसको सपोर्ट करता है? ये लैंड माफिया को, ये पटवारी माफिया को, ये पुलिस माफिया को, ये डीसी माफिया को, और ये जो बिजनेस टाइकून्स हैं, ये उस टोले को, ये जागीरदार, ये इस सिस्टम को गिरने नहीं देते, क्योंकि ये सिस्टम इनको सस्टेनेंस प्रोवाइड करता है। ठीक है। चौथी जीन जाहिल जिहादी, समझे, जिसने जो समझ रखा है कि अल्लाह मियां को 1400 साल से मुसलमान करने नहीं आते, और मैं आके रात को मुझे ठेका मिल गया, मैं चाहे चीन की बाउंड्री पे जाके उधर प्रॉब्लम पैदा करूं, या इधर करूं, या मस्जिदों में करूं, या किसी के वो हो गया, समझे। और 5वीं जीन भत्ताखोर जर्नलिस्ट, जिनको आप अगर जो है अच्छे नोट नहीं लगाते हैं तो आपको ना अच्छी चैनल बुलाएगी और ना आपकी कवरेज होगी। ठीक है नाज़रीन, ये बड़ा जबरदस्त है इन साहब ने बताया। अब देखें, आप गौर करें कि ये जो 5 चीजें हैं पाकिस्तान को किस तरफ लेके गई, और कभी किसी ने ये कोशिश नहीं की इनसे जान छुड़ाई जाए, क्योंकि जहां मफादात हैं, ये एक टोला है मुकम्मल तौर पे। मैं आपको बता दूं, इसको आप ये भी कह सकते हैं कि ये पाकिस्तान के लिए जैसे एक बीमारी होती है कैंसर, जिसे जर्मन में कहते हैं क्रेब्स और उर्दू में कहते हैं सरतान। मैंने तीनों जुबानों में इसलिए बताया कि आप लोगों को पता चल जाए कि ये एक बीमारी है हमारे मुल्क के लिए, और इस बीमारी को खत्म कैसे किया जाए। अब इलाज तो नहीं होता इन चीजों का, और यही सोच कि ये लाइलाज है, इसको चलने दिया जाए। जो हुक्मरान भी आते हैं उनके ज़हन में भी यही चीज होती है कि हम कोशिश के बावजूद इन लोगों को ठीक नहीं कर सकते। अगर आप परवेज मुशर्रफ की बात कर लेते हैं 1 मिनट के लिए, तो मैंने कई दफा बताया कि उसके पास ताकत थी, उसके पास, मेरा ख्याल है कि ज़िया के बाद सबसे ज्यादा ताकत उसके पास ही थी, क्योंकि ज़िया तो चलो बेचारा इतनी अकल नहीं थी उसमें, उसने भी इस्लाम के नाम पे पाकिस्तान का भी नुकसान किया, मुसलमानों का भी नुकसान किया, और फायदा तो उससे कुछ नहीं हुआ। आज पाकिस्तान की जो हालत है वो आपके सामने, वो ज़ियाउल हक का भी उसमें एक अहम किरदार है। मगर परवेज मुशर्रफ क्योंकि खुद ये थोड़ा और माइंड का बंदा था, कोई इस्लाम के साथ भी इसको दिलचस्पी उतनी थी, मतलब ये कि बराए नाम, और इसके पास ये ताकत थी कि ये पाकिस्तान को ठीक करता। मगर ये बुज़दिल इंसान निकला। ठीक उसने फरमाया, बुज़दिल, जमीन किसी की क्या लेनी, अपने मुल्क के हालात ठीक नहीं कर सके, दूसरे की जमीन खाक लेनी। जो जमीन ली हुई है उसी पे अगर आपकी जमीन बंजर पड़ी हो और आप वहां पे जाके उसको ठीक ना करें, उसको पानी ना दें, उसको कोई फसल ना वहां पे अपना काश्त करें, तो आपकी दूसरे की जमीन क्या करेंगे। तो पाकिस्तान में हर चीज है, हर अपना मुल्क आप ठीक नहीं कर सकते, किसी की जमीन का तो तल्लक की बाद में पैदा होता है। अगर आप गौर करें तो कश्मीर आज तक क्यों नहीं पाकिस्तान किसी तरह भी कश्मीर के मामले में ना तो कोई जंग के जरिए उसे हासिल करने की कोशिश की, ना वैसे, वजह यही कि अपने हालात ठीक नहीं। तो बात हो रही थी परवेज मुशर्रफ की,
لیکن یہاں مجھے پھر بھول جانا ہے کہ کشمیر میں بہت زیادہ ظلم ہو رہا ہے پولیس مقابلے میں. آج انگلینڈ میں بھی اس بات کا اعتراف کیا گیا کہ وہاں پہ لوگوں پہ اتنا تشدد اور ظلم ہو رہا ہے اور پوری دنیا خاموش ہے. اس طرح بھی دنیا کو توجہ دینی چاہیے. جعلی پولیس مقابلوں میں لوگوں کو مروا دیا جاتا ہے. پرویز مشرف اگر چاہتا تو پاکستان کی حالت ٹھیک کر سکتا، مگر کیا وجہ ہوئی کہ پرویز مشرف بھی بزدل نکلا؟ طاقت بڑی چیز ہے، ایک فوجی کے پاس طاقت تھی. وجہ یہی تھی کہ جو لوگ نیچے بیٹھے ہوئے تھے ان کو پتا تھا کہ یہ اگر ملک کو ٹھیک کرے گا تو ہماری پکنک ختم ہو جائے گی. جو 5 چیزوں کے نام انہوں نے لیے کہ جنہوں نے ملک کو برباد کیا، وہ جو 5 جس میں جہادی، جس میں فوجی، جس میں جج، جس میں دوسرے تیسرے، وہ سب نے مشرف کو چلنے دیا. کچھ عرصہ جب وہ چلا تو پھر اس کی بتایا کہ جناب آپ ٹھیک نہ کریں، ہم خراب ہی ٹھیک ہے. اور یہ دیکھنے کے مشرف کو کہ کتنا عرصہ ہو گیا وہ خراب لوگوں کی جو طاقت ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے اور اچھے لوگ جو ہیں وہ آپ کو نظر نہیں آئیں گے. اگر عمران خان کی بات کر لے، سب لوگ کہتے ہیں کہ یہ اچھا ہے، مگر کوئی تو وجہ ہے، کہیں پہ تو کمزوری ہے کہ عمران خان نہیں چل سکا. کوئی نہ کوئی تو وجہ ہوتی ہے نا انسان میں. لوگوں نے جتنی اس کی حوصلہ افزائی کی، جتنا اس کے ساتھ نوجوان نسل نے کہا کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، اور بھی لوگوں نے جو بیرون ملک بیٹھے ہوئے ہیں ان کی بھی کوشش تھی کہ عمران خان جو ہے وہ ایک زبردست لیڈر ہے، وہ تقدیر بدل دے گا، وہ ملک بدل دے گا، وہ مدینہ کی ریاست بنا دے گا، وہ یہ کر دے گا، وہ کر دے گا. مگر کیا وجہ ہوئی اس کی ناکامی کی؟ وجہ میں آپ کو وہ بھی بتا دیتا ہوں، مگر پہلے میں بتا رہا ہوں کہ اگر مشرف جیسا طاقتور انسان پاکستان کو ٹھیک نہیں کر سکتا تو عمران خان کی تو کوئی اوقات ہی نہیں اس کے سامنے، اگر میرے سے پوچھے تو. کیونکہ اس کے پاس تو طاقت نہیں ہے. مشرف کے پاس طاقت تھی، مگر جو طاقت تھی ان میں وہ لوگ شامل تھے ٹیم میں مشرف کی، جو بعد میں جن کو پتا چلا کہ یہ اگر ملک ٹھیک کرے گا تو یہ تو ہمارا بھی بیڑا گرک کر دے گا. جس چیز سے پھر کوئی کام ایسا نہ ہو سکا. اگر مذہبی طور پہ بھی آپ دیکھیں تو مشرف صاحب کوئی ایسے کارنامے انجام نہیں دے سکے. ان کو پتا بھی تھا کہ یہ چیزیں غلط ہیں، ان پہ دباؤ بھی تھا. پاسپورٹ میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ مذہب کا خانہ وہ ختم کیا، مولویوں نے دباؤ ڈالا، جہادی جو تھے جس طرح انہوں نے بتایا اسے وہ بھی واپس لانا پڑا. تو سب سے جو ضروری میں آپ کو بات بتانا چاہتا ہوں کہ یہ لوگ خود نہیں چاہتے پاکستان ٹھیک ہو. ان کی کوشش یہ ہے کہ ہم نسل در نسل پکنک منا رہے ہیں، جو مرضی ہوتا رہے، بیڑا گرک ہو جائے. ہمارے پاس جائیداد ہے، ہمارے پاس اتنے لوگ ہم نے تیار کیے. جیسے فضل الرحمان نے ایک بڑی ٹیم تیار کی ہوئی ہے. وہ لاسٹ ٹائم جب دھرنا تھا ڈنڈے شنڈے لے کے بھی آپ نے دیکھا. تو اس طرح ان لوگوں نے انڈر گراؤنڈ ایسا سسٹم بنایا ہوا مضبوط کہ گورنمنٹ کو بلیک میل کر کے یہ جو قوانین بھی ہوتے ہیں ختم بھی کروا سکتے، بنوا بھی سکتے. جو جگیردار ہیں ان کی بڑی پاور ہے پاکستان میں. آپ کے علم میں ہوگا کوئی جگیردار ہو تو وہ کوئی عام آدمی اس کے ساتھ بیٹھ نہیں سکتا صوفے پہ، اس کی ضرورت نہیں ہے بیٹھے. اسے کوئی کرسی بھی دینی ہوگی تو وہ نارمل سی دیں گے. جگیردار جیسی کرسی پہ بیٹھا دوسرا نہیں بیٹھ سکتا. تو آپ دیکھ لیں کہاں کہاں پہ پاکستان کے جو یہ دشمن ہے، یہ کوئی دوست نہیں پاکستان کے. ان کو ملک سے کوئی دلچسپی نہیں. ان کو دلچسپی بس ہماری پروٹوکول ہو، کوئی آگے پیچھے گاڑیاں ہو، کچھ مزارے بیٹھے ہوں، کوئی ادھر سے سلام کرے چوری صاحب، کوئی ادھر سے کرے سیٹھ صاحب، کوئی ادھر سے. بس یہ اس طرح ہماری زندگی چلتی رہے. پھر چھوٹے چودھری صاحب آ جاتے ہیں، پھر اس سے چھوٹے آ جاتے ہیں، نسل در نسل. یہ کہتے ہیں انگریز انہوں نے غلام بنایا تھا قوم کو، مگر شاید انگریزوں نے تو آسانی سے چھوڑ دیا، مگر یہ نہیں چھوڑیں گے. آپ یہ میں آپ کو بتا دوں، آپ ان سے جان چھڑا کے دیکھ لیں، کبھی بھی نہیں آپ ان سے جان چھڑا سکتے. اتنے مضبوط ہے یہ لوگ ہیں کہ کوئی ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا. وہ کہتے ہیں کہ اگر ایک برا انسان ہو نارمل تو وہ گاڑی نکال کے بتاتے ہیں، اس طرح کا ایک اور مل جائے تو شریف آدمی کی موت پکی ہو جاتی ہے.
تو میں گالی تو نہیں نکال سکتا یہاں پہ، میں ویسے آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو یہ حالات ہے۔ ابھی آپ کو وہ کیا نام ہے، جنید صفدر، کیا وہ مریم کا بیٹا، اس کے باپ جو بیچارہ ویسے ہی آؤٹ ہے، اس کو آپ رن آؤٹ بھی کہہ سکتے ہیں، اس کا بھی سناتے ہیں وہ کیا بول رہا ہے۔ جڑے رہے ہمارے ساتھ، ابھی اس کی بھی سنتے ہیں بات۔ جی ناظرین، بریک کے بعد آپ کی دوبارہ آ جائیے، سنیں جناب ذرا۔ جنید صاحب کے والد صاحب جو ہیں وہ کچھ نہیں کرتے، ان کی والدہ کی کوئی پراپرٹی نہیں ہے، تو اتنے سارے جو اخراجات ہوئے ہیں جنید کی شادی پہ، یہ کس نے کیے؟ اب بھائی میں 1000 دفعہ کہہ چکا ہوں، ہم صوفیاء کی اولاد ہیں، پیروں فقیروں کی اولاد ہیں، لاکھوں میں مربین ہیں۔ ہمارے گھر تو روز ایسا لنگر ہوتا ہے جیسا اس میں ہوا ہے۔ اس میں ابہام کیا ہے؟ میں پیروں نے بھی کبھی کوئی کام کیا؟ آپ بھی ملک صاحب کمال کرتے۔ اچھا، یہ اپنا وہ مریم کا میاں، اس کی اوقات یہ ہے کہ بیچارہ فقیروں، واقعی یہ فقیر ہے، یہ ٹھیک کہہ رہا ہے، ویسے غلط نہیں اس نے کہا، مگر جو دولت آئی ہے وہ فقیروں والی نہیں ہے۔ میں کافی دن سے یہ میڈیا پہ پروگرام دیکھ رہا تھا، سوشل میڈیا پہ بھی لوگ سوال کر رہے ہیں کہ یہ پیسہ کدھر سے آیا، اتنا اخراجات، اتنا خرچہ کیا اور بے شمار دولت جو ہے یہ آئی کہاں سے؟ لوگوں کو دکھاوے کے لیے بھی یہ ہم بڑے پیسے والے ہیں، اور پھر اس پہ میڈیا نے بھی آواز اٹھائی، مگر جواب ان کے پاس نہیں، کہتا ہم فقیر ہیں۔ ناظرین، میں ایک چیز آپ کو بتاؤں کہ جو حلال کی دولت ہوگی وہ انسان خرچ کرتے وقت بھی سوچتا ہے اور اس کی اہمیت کا بھی علم ہوتا ہے، مگر حرام کے پیسے کہاں سے آئے ان کو خود نہیں پتا۔ اس بیچارے سے پوچھ رہے ہیں، یہ ویسے ذہنی مزدور ہے، مجھے نہیں لگتا کہ بیوی نے کبھی پچھلے 10-20 سال سے اس سے کوئی اچھے طریقے سے بات بھی کی ہو، اس کے بعد ٹائم ہی نہیں ہوگا۔ اس کی اوقات بندے کی آپ کے علم میں ہے، کبھی یہ ختم نبوت کے اوپر نعرے لگانے شروع کر دیتا ہے، کبھی کچھ، اور حالت یہ ہے کہ جو شادی ہوئی اس میں مجھے اطلاع ملی کہ نہ لڑکی کے ماں باپ پہنچ سکے اور نہ لڑکے کے پہنچ سکے۔ لڑکے کے جو ماں باپ ہیں وہ اس لیے نہیں پہنچ سکے کہ وہ چور ہیں، اور لڑکی کے بھی اسی وجہ سے نہیں پہنچ سکے۔ یہاں سے ان لوگوں کی عزت کا اندازہ فقیروں کی کا لگا لے، واقعی یہ فقیر ہے۔ ہر چیز ہونے کے باوجود، حرام کا پیسہ ہونے کے باوجود یہ لوگ وہاں نہیں پہنچ سکے، اور آگے میڈیا پہ یہ بندہ نئے نئے ڈرامے کرے گا، نئے نئے طریقے کے ساتھ حرکتیں ایسی کرے گا، کبھی مذہب کو استعمال کرے گا، کبھی کہیں پہ جا کے بیٹھا ہوگا، کبھی کہیں پہ بیٹھا ہوگا، اور میرا نہیں خیال کہ اس کے پاس اپنے پاس بھی کوئی پیسہ پوسا ہو۔ اسی طرح کسی نے کھانا کھلا دیا تو کھا لیا، مگر جو اس کی حالت، نہ کوئی اچھا لباس اس کے پاس، نہ اس کو، آپ جب سے یہ گورنمنٹ ان کی گئی ہے اس کی حالت آپ خود دیکھ لیں کہ کس حالت میں آپ اس کو دیکھتے ہیں، اور پھر آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ جو دولت ان لوگوں نے بنائی ہوئی ہے وہ جس طرح مرضی خرچ کریں، جیسے مرضی اس کا استعمال کریں۔ ان کے کون سے باپ کی یا دادا کی کوئی جائیداد تھی جو بیچ کے، یہ عوام کا پیسہ تھا، ان لوگوں نے اڑا دیا۔ ایک طرف آپ دیکھیں تو غریب لڑکیاں کتنی پاکستان میں ہیں، کتنے لڑکے ہیں جن کے رشتے نہیں ہوتے، جن کی شادیوں پہ اخراجات کا مسئلہ بنا ہوا ہے۔ دوسری طرف ان لوگوں کی زندگی دیکھ لیں، مگر یہ قصور عوام کا ہے۔ عوام کا اس لیے ہے کہ عوام نے ان کی غلامی منظور کی۔ غلام قوم جو ہوتی ہے وہ کبھی بھی سر اٹھا کے نہیں چل سکتی۔ غلام لوگوں کی دولت جو ان سے لی جاتی ہے، وہ امیر لوگوں کے بچے عیش کرتے، عیاشی کرتے، پکنک مناتے، اور آپ نے دیکھا جو اس کا بیان تھا، فقیروں کو پتہ نہیں دولت کہاں سے آتی، کوئی رسید نہیں ہوتی فقیروں کے پاس۔ ٹھیک کہہ رہا ہے، آپ دیکھیں یہ مانگنے والے کے پاس جائیں، اس کو کہ رسید دکھا، وہ اس کے بعد کدھر سے رسید ہوگی؟ اس نے کون سا وہاں پہ کوئی بزنس شروع کیا، وہ کسی نے لیکن یہ مانگا نہیں انہوں نے چھینا ہے۔ یہ ڈاکو ہے، مانگنے والوں میں اور چھیننے والوں میں فرق ہوتا ہے۔ یہ ڈکیت ہے، مافیا ہے، خطرناک قسم کی۔
माशरे में इनकी इज्जत नहीं, मगर इन बेशर्मों को इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ा। मैं एक चीज़ आपको बता दूं, कोई भी इंसान है जब एक दफ़ा वो उसके ज़हन से ये निकल जाए कि कुछ नहीं होता, वो फिर जो मर्जी औरत हो बंदा हो, वो फिर चल सो चल गलत कामों पे चलता जाता है, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। नाज़रीन, अभी जमात अहमदिया के जो सरबराह है उनका एक पैगाम है, वो भी मैं सोचा आपको सुनाऊं, क्योंकि बहुत ज़रूरी होता है ये चीज़ें भी इस्लाह के लिए। तो हमारे साथ ही रहे, सुनते हैं क्या पैगाम है। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि तुम्हारे लिए मुमकिन नहीं कि माल से भी मोहब्बत करो और खुदा ताला से भी, सिर्फ एक मोहब्बत कर सकते हो। बस खुशकिस्मत वो शख्स है कि खुदा से मोहब्बत करे, और अगर कोई तुम में से खुदा से मोहब्बत करके उसकी राह में माल खर्च करेगा तो मैं यकीन रखता हूँ कि उसके माल में भी दूसरों की निस्बत ज़्यादा बरकत दी जाएगी, क्योंकि माल खुद बखुद नहीं आता बल्कि खुदा के इरादे से आता है। बस जो शख्स खुदा के लिए बात हिस्सा माल का छोड़ता है वो ज़रूर उसे पाएगा, लेकिन जो शख्स माल से मोहब्बत करके खुदा की राह में वो खिदमत बजा नहीं लाता जो बजा लानी चाहिए, तो वो ज़रूर इस माल को खोएगा, यानी उसका माल ज़ाया हो जाएगा। ये मत ख्याल करो कि माल तुम्हारी कोशिश से आता है, बल्कि खुदा ताला की तरफ से आता है, और ये मत ख्याल करो कि तुम कोई हिस्सा माल का देकर या किसी और रंग से कोई खिदमत बजा लाकर खुदा ताला और उसके फरिश्तादा पर कुछ एहसान करते हो, बल्कि ये उसका एहसान है कि तुम्हें इस खिदमत के लिए बुलाता है। और मैं सच सच कहता हूँ कि अगर तुम सब मुझे छोड़ दो और खिदमत और इमदाद से पहलू तही करो तो वो एक कौम पैदा कर देगा कि उसकी खिदमत बजा लाएगी। तुम यकीनन समझो कि ये काम आसमान से है और तुम्हारी खिदमत सिर्फ तुम्हारी भलाई के लिए है। बस ऐसा ना हो कि तुम दिल में तकब्बुर करो और ये ख्याल करो कि हम खिदमत माली या किसी किस्म की खिदमत करते हैं। मैं बार बार तुमको कहता हूँ कि खुदा तुम्हारी खिदमतों का ज़रा मोहताज नहीं, हाँ तुम पर उसी का फजल है कि तुमको खिदमत का मौका देता है। अल्लाह करे कि कभी किसी अहमदी के दिल में कुर्बानी करने के बाद तकब्बुर पैदा ना हो, और वो हमेशा अल्लाह ताला की राह में कुर्बानी को एक एजाज़ समझे, एक फजल समझे, और हमेशा की तरह वो कुर्बानियों के आला मयार कायम करता चला जाए, और हमेशा मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की दुआओं का वारिस बनने वाला ठहरे, ना कि आपकी नाराज़गी से शर्माने वाला हो। अरे ये असल में मैं से ये इसलिए सुनाना चाह रहा था कि दौलत अगर आप देखें लोगों के पास है तो साथ इज्जत भी अल्लाह ताला दे तो फिर ही दौलत का फ़ायदा है। जो मैंने पहले हिस्से में आपको वो दिखाया, कहता फ़कीरों के पास दौलत आ जाती है, उनको पता ही नहीं होता। मगर अगर आप नमूना देखना चाहे कुर्बानी का तो वो जमात अहमदिया के लोगों में आपको सिर्फ नज़र आएगा। और यहाँ ये भी मैं आपको बता दूँ कि ये जो कुर्बानी लोग करते हैं ये फिर इंसानियत की खिदमत के लिए ज़ाहिर है, ये जो पैसा खर्च होता है वो किया जाता है और लोगों को बेसहारा नहीं छोड़ा जाता। और जिस तरह आपने ये देखा मरियम सफ्दर के बेटे की शादी में इतना पैसा खर्च किया गया और उनको खुद पता नहीं कि ये दौलत कहाँ से उन्होंने लूटी हुई है, क्योंकि जो डाकू होते हैं, चोर होते हैं, उनको पता ही नहीं होता किस घर से हमें लूटा हुआ है, मिक्स हो जाता है ना सब कुछ, तो उनको पता नहीं कहाँ से कमीशन ली हुई है। मगर एक तरफ आप देखेंगे कि मियाना रवि के साथ हमारे जो अहमदी हैं, शादियाँ हों, ब्याह शादी कोई भी प्रोग्राम हो, वहाँ मियाना रवि के साथ अखराजात करते हैं, और उसमें से माली कुर्बानी जिस तरह जमात अहमदिया के सरबराह ने फरमाया कि माली कुर्बानी की जाती है और लोगों की खिदमत की जाती है। ये जज्बा आज आप कहाँ ढूंढ सकते हैं? आपको मैंने दोनों रास्ते बताए, आप खुद सर्च करें कि कहाँ कहाँ खिदमत की जाती है। बेवा, यतीम, ऐसे ऐसे बच्चे भी पढ़ लिख रहे हैं जिनके अखराजात जमात अदा करती है।
तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो दौलत ठीक होती है जो लोगों के पास है, फिर उसकी कुर्बानी की जाती है, वो ठीक जगह पर लगती है। तो ये छोटा सा मैसेज है मेरा ख्याल उन लोगों के लिए जिनको ये समझ आनी चाहिए कि गलत और सही पैसे में फ़र्क क्या है। गलत पैसा जो आएगा वो जिस तरह शादी चल रही है, कभी वलीमा कभी कुछ, वो इन चीज़ों पे खर्च होंगे, लोग खा पी के चले जाएंगे और वहाँ अमीर लोग आए होते हैं, उनके पास पहले भी दौलत की कमी नहीं होती, मगर उस दावत में कोई गरीब आपको नजर नहीं आएगा। हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें नाइमरोज टीवी इंटरनेशनल के साथ। अपना ख्याल रखें, मिलेंगे कल नए प्रोग्राम में। अल्लाह हाफिज़।